बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज गुमराह कहानी के पार्ट 3 के साथ आपकी होस्ट दुआ वाली साहब की खिदमत में हाजिर है। कुछ ही देर गुजरी थी कि कमरे के बाहर बिल्ली की म्याऊं म्याऊं की आवाज सुनाई दी। दिलावर खान सोते वक्त कमरे का दरवाजा बंद करना भूल गया था। बिल्ली बासानी खुले दरवाजे से कमरे में दाखिल हुई और खाने की तलाश में इधर उधर निगाहें दौड़ाने लगी। तब ही इसकी निगाह शीशे के उस जग पर पड़ी जिसमें मैं मौजूद था। बिल्ली शायद बहुत भूखी थी, इसलिए मेरे मुख्तसर से वजूद को देखकर एक ही जस्त में जग के करीब जा पहुंची। सच तो ये है कि वो बिल्ली उस वक्त मुझे शेरनी से कम नहीं लग रही थी। मैं खौफजदा होकर जग के एक गोशे में सिमट गया। उसी वक्त बिल्ली जग पर झपटी और जग उल्ट गया। शोर की आवाज सुनकर दिलावर खान की आंख खुल गई। गहरी नींद से जागा था, इसलिए गनूंदगी में ही हाथ बढ़ाकर नीचे पड़ा जूता उठाकर बिल्ली को रसीद किया और दोबारा बिस्तर पर लेटते ही सो गया। बिल्ली भारी बार कम जूता लगते ही नाक की सीध में कमरे से निकलकर भागी, जबकि मेरे लिए ये सुनहरी मौका था जो मुझे कुदरत ने फराहम किया था। मैं कमरे के खुले दरवाजे से बाहर निकला। पहले इधर उधर सुन गिन ली कि कहीं वो बिल्ली तो मेरी ताक में नहीं। फिर मैदान साफ देकर इमारत से बाहर निकला। अब मेरा इरादा हकीम साहब के घर जाने का था। इस नन्हे मुन्ने वजूद के साथ मुझे वहां पहुंचने में घंटों लग गए। मैं हकीम साहब के घर के दरवाजे पर पहुंचा तो रात का आखिरी पहर था। हकीम साहब के घर का दरवाजा चौपट खुला हुआ था। मुझे ये देखकर हैरत हुई। ये खिलाफे मामूल बात थी। हकीम साहब तहज्जुद गुजार थे, जो तहज्जुद की नमाज के बाद तिलावत और फिर फजर की नमाज पढ़कर दीगर कामों में मसरूफ हो जाते थे। मुरादनगर में चंद रोज क्याम से मैं इनके मामलात से आगाह हो चुका था। मैं फिक्र परेशानी के आलम में इनके कमरे में दाखिल हुआ तो दक से रह गया। हकीम साहब दरवाजे के करीब ही चत पड़े थे। हकीम साहब उठिए, क्या हुआ आपको? मैं इनके करीब पहुंचकर चीखा, मगर जवाब ना मिला। वो होश से महरूम पड़े थे। फिर मैंने सैमा के कमरे में देखा। इसके कमरे का दरवाजा भी खुला पड़ा था और वो अपने कमरे में मौजूद नहीं थी। किसी अनहोनी के तसव्वुर से मेरा दिल बैठने लगा। मैं दोबारा हकीम साहब के कमरे में जा पहुंचा और इनके सर के करीब जाकर गाल थपथपाने लगा। कुछ ही देर बाद हकीम साहब कर हाथे हुए उठ बैठे। कौन है? मैं हूँ बाबर। कहाँ हो तुम? इन्होंने इधर उधर निगाहें दौड़ाई। आपके पास, इधर देखिए, मैंने चिल्लाकर कहा। हकीम साहब ने आवाज की सिमत देखा तो हैरत से उछल पड़े। कौन हो तुम? मैं बाबर हूँ बाबा जी। मैंने वजाहत करते हुए हवेली में खुद पर बीतने वाले वाक़े की सरगश्त सुनाई। फिर पूछा, आपको क्या हुआ और सैमा कहाँ है? सैमा के जिक्र पर हकीम साहब की आंखों में आंसू आ गए। मैं तहज्जुद की नमाज के लिए उठा ही था कि सैमा की चीख सुनाई दी। इससे पहले कि मैं सैमा के कमरे का रुख करता, एक खौफनाक सूरत लबादा पोश मेरे कमरे में दाखिल हुआ और अपने हाथ में मौजूद लाठी का भरपूर वार मेरे सर पर किया। क्या सैमा अपने कमरे में नहीं है? इन्होंने पूछा और मेरे इनकार पर दर्द भरे लहजे में फरियाद की। मेरी बच्ची, ना जाने वो शैतान मेरी बच्ची को कहाँ ले गया। मैंने सोचते हुए कहा, इसका मतलब है कि ये जलाल खान की बदरू का काम है। नहीं, इन्होंने अनकार में सर हिलाया। मैं जलाल खान की शक्लो सूरत से अच्छी तरह वाकिफ हूँ। वो जलाल खान नहीं, ना जाने किसकी बदरू है। इनके जवाब ने मुझे चुमकाकर रख दिया। कहीं ये विकी और इसके दोस्तों का काम तो नहीं? मैंने खदशे का इजहार किया तो इन्होंने एक बार फिर नफी में गर्दन हिलाई। वो कल शाम ही अपने दोनों दोस्तों के साथ मुरादनगर से चला गया था। हकीम साहब की बातों से मेरा जहन चकरा कर रह गया। इनका कहना था कि लबादा पोश की शक्लो सूरत जलाल खान से मुख्तलिफ है। कहीं ये बदरू के खेल में कोई दूसरा चक्कर तो नहीं? हो सकता है वो कोई बहरूपिया हो। मैंने सोचा, फिर खुद ही अपने ख्याल की तरतीब की कि अगर वो कोई आम इंसान था तो फिर मैं बौना कैसे बना? क्या सोच रहे हो? हकीम साहब ने मुझे पूछा। मुझे सैमा की तलाश में दोबारा लाल हवेली जाना पड़ेगा। मैंने हकीम साहब को जवाब दिया, मगर पहले भी तो तुम समीना की तलाश में हवेली गए थे, जहां उसी लबादा पोश ने तुम्हें बौना बना दिया। हकीम साहब ने मेरे मुख्तसर तरीन वजूद को हैरत से देखते हुए कहा,
बहरहाल मैं इन्हें कायल करने में कामयाब रहा कि सैमा का सुराग हवेली में ही मिलेगा। मैं हकीम साहब के घर से निकला और एक तरफ चल दिया। अब मेरा रुख जंगल में वाक़या लाल हवेली की तरफ था। चलते हुए मैं ये भी सोच रहा था कि इस मुख्तसर वजूद के साथ लाल हवेली पहुंचना आसान नहीं, और फिर भला उस बदरू का मुकाबला कैसे करूंगा। मैं इन्हीं सोचों में गलता चल रहा था कि करीब ही एक शनासा आवाज उभरी, मायूसी कुफर है। मैं चौंका रह गया। ये वही नूरानी सूरत बुजुर्ग थे जिनसे पहले भी दोबारा मेरी मुलाकात हो चुकी थी। बाबा आप कहाँ चले गए थे? उस बदरू ने मुझे बौना बना दिया है। मैं सिसक पड़ा। इस मुश्किल वक्त में उसे पुकारो जो शाह रग से भी ज्यादा करीब है, जो अपने बंदे से 70 माओं से बढ़कर प्यार करता है। वो गफूर रहीम है। तागूत के मुकाबले में वो जरूर तुम्हारी मदद करेगा। वो देखो सामने ही उसका घर है, वो कह रहे थे और मैं सुन रहा था। उसी वक्त मुराद नगर की मस्जिद से अजान की आवाज गूंजी, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। मस्जिद सामने ही थी। मैं मस्जिद की तरफ चल दिया। लोग मस्जिद में फजर की नमाज के लिए जा रहे थे। मैं ये भूल चुका था कि मैं 5 इंच का बौना हूँ। नमाजियों के पांव के नीचे आकर कुचला भी जा सकता हूँ। मुझे सिर्फ इतना याद था कि मुझे इसके हुजूर सर झुकाना है जो मालिक हकीकी है। मुश्किल वक्त में वही काम आता है, वो जो चाहे कर सकता है। वजू करने गया तो सोचने लगा वजू कैसे करूं। इसी वक्त मेरे करीब एक शख्स खड़ा था। मेरे मुख्तसर तरीन वजूद से बेखबर उस नमाजी ने नलका खोला, बिस्मिल्लाह पढ़कर वजू करने लगा। वजू करते हुए उस नमाजी का पानी मुझ पर गिर रहा था। या अल्लाह मेरी मदद फरमा। मैं दोनों आंखें मूंदे दुआ मांग रहा था। तब ही मेरे कानों से एक बुखलाई हुई आवाज टकराई, अरे भाई यहाँ कहाँ आ गए? वजू करना है तो एक तरफ बैठकर करो। मैंने आंखें खोल दी। मैं इसी शख्स के आगे खड़ा था, मगर मैं अब 4 इंच का बौना नहीं रहा था। 6 फुट का नौजवान बन चुका था। एक नमाजी के वजू के पानी ने जादू का तोड़ कर दिया था। मैंने एक तरफ बैठकर वजू किया, नमाज पढ़ी और मस्जिद से बाहर निकल आया। मैं कुछ देर तक उन नूरानी सूरत बुजुर्ग को ढूंढता रहा जिन्होंने मेरी रहनुमाई की थी, मगर वो इर्द गिर्द कहीं भी नहीं थे। अब मेरा रुख जंगल की तरफ था। तेज कदमों से चलता हुआ मैं चंद ही घंटों में लाल हवेली पहुंच चुका था। हवेली में दाखिल होते हुए मुझे भी दड़का लगा हुआ था कि कहीं मेरा लबादा पोश से अचानक सामना ना हो जाए। ऐसी सूरत में मुझे दोबारा बौना बनना पड़ता, जो मुझे हरगिज कबूल नहीं था। मैं रास्ते में पड़ी जा बजा इंसानी खोपड़ियों से नजरें चुराता हुआ लाल हवेली के हाल में जा पहुंचा। यहाँ भी सुनाटे का राज था। एक एक करके हवेली के सारे कमरे देख डाले। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि वो लबादा पोश सैमा को लेकर कहाँ चला गया। क्या वो इसे कहीं और तो नहीं ले गया? हवेली के कोने में वाक़या आखिरी कमरे में दाखिल होते हुए मेरे जहन में ख्याल उभरा। इस कमरे में लकड़ी की एक बारी बार कम अलमारी दरी थी। फितरी तजस्सुस के तहत मैंने अलमारी खोली। अलमारी में सिर्फ एक किताब मौजूद थी। किताब में तहरीर अल्फाज किसी और जुबान में थे। बहरहाल किताब का जायजा लेने के बाद इतना तो मैं समझ गया था कि ये जादू टूने या इस किस्म के जादू पर मुश्तमिल किताब है। मैंने किताब को फेंकने के अंदाज में अलमारी में फेंकाई था कि सरसराहट की आवाज के साथ मेरे कदमों तले से जमीन सरक गई। मैंने संभलने की बहुत कोशिश की, मगर नाकाम रहा। 15-16 फुट की बुलंदी से गिरने से मुझे अच्छी खासी चोट लगी थी। वो तो मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं सर के बल नहीं गिरा था। मेरे गिरते ही छत में मौजूद खला खुदकार तरीके से बंद हो चुका था। मैं चोटें सहलाता हुआ उठा और इर्द गिर्द का जायजा लिया। यह हालनुमा कमरा था जिसके ऐन वस्त में एक खौफनाक किस्म का देव बुत रखा था। बुत की शक्लो सूरत में कुछ ऐसी नहुसत थी कि इसे देखते ही कराहियत का एहसास होता था। हाल के एक तरफ सुरंगनुमा रास्ता था। बुत के इर्द गिर्द का फर्श अजीब किस्म का स्याही माइल था। फिजा में अजीब किस्म की नागवार बू का एहसास हो रहा था। गौर से देखने पर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ये स्याही माइल इंसानी खून था जो बुत के इर्द गिर्द फर्श पर जमा हुआ था। इतना तो मैं अंदाजा लगा ही चुका था
کہ یہ کوئی خفیہ تہ خانہ ہے اور اسے کھولنے کا ذریعہ وہ الماری ہی تھی۔ میرے وہ کتاب الماری میں پٹکنے سے تہ خانے کا راستہ خودکار طریقے سے کھلا اور میرے گرتے ہی دوبارہ بند ہو گیا۔ میری سمجھ میں اب بھی نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ چکر کیا ہے، وہ لبادہ پوش کون ہے اور سیما کو اغوا کرنے کے بعد کہاں لے گیا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد میں سرنگ نما راستے میں آگے بڑھا۔ یہ سرنگ نما راستہ شیطان کی انت کی طرح لمبا تھا۔ چلتے چلتے کافی دیر ہو گئی مگر سرنگ نما راستے کا اختتام ہی نہیں ہو رہا تھا۔ آخر کافی دیر بعد سرنگ نما راستے کا اختتام ایک آراستہ کمرے میں ہوا۔ کمرے کے سامنے والی دیوار کے ساتھ سیڑھیاں اوپر کی طرف جا رہی تھی۔ بظاہر تو اوپر کوئی راستہ نہ تھا مگر میں اندازہ لگا چکا تھا کہ یہاں بھی کوئی خفیہ راستہ ہے۔ کمرے میں ایک طرف بیڈ پڑا تھا جس پر کوئی سر سے پاؤں تک کمبل اوڑے لمبی تانے سو رہا تھا۔ کہیں یہ لبادہ پوش تو نہیں؟ ذہن میں یہ خیال ابھرتے ہی کسی ایسی شے کی تلاش میں کمرے میں نگاہ دوڑانے لگا جسے میں ہتھیار کے طور پر استعمال کر سکوں۔ اسی وقت بیڈ میں موجود وجود میں جنبش ہوئی۔ اس کے اٹھ کر بیٹھتے ہی کمبل سرک گیا۔ وہ سیما تھی جو مجھے دیکھتے ہی بیڈ سے اتری اور روتی دھوتی مجھ سے لپٹ گئی۔ بابر مجھے اس بدرو سے بچا لو۔ سیما حوصلہ رکھو، میں ہوں نا۔ میں نے خود سے لپٹی سیما کا شانہ تھپتپاتے ہوئے اسے تسلی دی۔ وہ لبادہ پوش کہاں ہے؟ سیما نے بتایا وہ اپنے کمرے میں سوئی ہوئی تھی کہ اچانک نہ جانے کیسے اس کی آنکھ کھل گئی۔ تب ہی اس کی نگاہ بیڈ کے قریب کھڑے خوفناک صورت لبادہ پوش پر پڑی اور وہ ڈر اور خوف سے چیخ پڑی۔ لبادہ پوش نے اپنے دائیں ہاتھ کو جنبش دی۔ وہاں عجیب قسم کی دھند چھا گئی۔ جب دھند چھٹی تو وہ 4 انچ کا بونا بن چکی تھی۔ کچھ اس خوفناک صورت لبادہ پوش کا خوف اور پھر اپنے آپ کو بونے کے روپ میں دیکھ کر وہ چکرا کر رہ گئی اور اپنے ہوش سے محروم ہو گئی۔ اسے ہوش آیا تو وہ اسی کمرے میں اپنے اصل قد کے ساتھ موجود تھی جبکہ وہ سامنے میں کھڑا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ وہ لبادہ پوش جادوگر جلال خان کی بدرو کے روپ میں کون سا کھیل کھیل رہا ہے۔ میں نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ تب ہی میرے عقب میں آہٹ ابھری۔ میں نے خود سے لپٹی سیما کو ایک طرف کر کے ہٹنے کی کوشش کی مگر تب تک دیر ہو چکی تھی۔ مجھے اپنے سر کے عقبی حصے میں قیامت سی ٹوٹتی محسوس ہوئی اور میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ مجھے ہوش آیا تو میں اس کمرے کی بجائے حال نما کمرے میں اس کریا صورت بت کے قدموں میں بے حسوہ حرکت موجود تھا۔ میرے دونوں ہاتھ اور پاؤں رسی سے مضبوطی سے باندھے ہوئے تھے۔ سیما بھی مجھ سے کچھ فاصلے پر کچھ ایسی ہی حالت میں موجود تھی جبکہ وہ خوفناک صورت لبادہ پوش میرے قریب ہی خنجر تھامے کھڑا تھا۔ مجھے ہوش میں آتا دیکھ کر وہ مسکرایا۔ تم کیا سمجھ رہے تھے کہ میں اتنا غافل ہوں کہ مجھے خبر ہی نہ ہوگی اور تم سیما کو لے کر بآسانی نکل جاؤ گے؟ تم آخر ہو کون اور جلال خان کی بادرو کی آڑ میں یہ خونی کھیل کیوں کھیل رہے ہو؟ میں نے اس سے پوچھا۔ بابر تمہارا ویسے بھی آخری وقت آ گیا ہے اس لیے اس سوال کو تمہاری آخری خواہش جان کر بتا ہی دیتا ہوں کہ حقیقت کیا ہے۔ لبادہ پوش نے کہتے ہوئے اپنے گلے کے پاس معمولی سے عبار کو چٹکی سے پکڑ کر کھینچا اور اس کے چہرے سے ماسک اتر گیا۔ اب میری نگاہوں کے سامنے دارا اکبر موجود تھا۔ حقیقت یہ تھی کہ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اندھا اور ٹانگوں سے معذور نیک صفت دارا اکبر جیسے انسان کا یہ روپ بھی ہو سکتا ہے۔ جن دنوں سردار کمال خان مراد نگر کا سردار بنا انہی دنوں میرے والد دارا اصغر انتقال کر گئے۔ مراد نگر کے جنگل سے زمین جو کہ اب ہماری ملکیت تھی، میں نے وہاں پوست کی کاشت کا سوچا اور اپنے خیال کو عملی جامہ پہنایا۔ سردار کمال خان کو اس کا علم ہوا تو اس نے مجھے منع کیا مگر میں نے اسے جواب دیا کہ یہ زمین میری ملکیت ہے، میں جو چاہے کاشت کروں، مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ جبکہ سردار کمال خان کا کہنا تھا کہ پوست کی کاشت سے افیم اور اس سے ہی ہیروین بنتی ہے جس سے پوری نسل تباہ ہو جاتی ہے، مگر میں اس سے متفق نہیں تھا۔ تب سردار کمال خان کے حکم پر میری فصل جلا دی گئی۔ اس وقت میری اتنی حیثیت نہ تھی کہ میں سردار کمال خان سے ٹکراتا
بظاہر میں نے عادت و اطوار بدل دیے، مگر میں موقع کی طاق میں تھا۔ میں نے جلال خان سے راہ رسم بڑھائے، وہ میرا دوست بن گیا۔ ویسے بھی اس کے اور میرے خیالات ایک ہی جیسے تھے۔ جلال خان نے اپنے حصے کی زمین و جائیداد فروخت کرنے کا ارادہ ظاہر کیا تو میں نے اس سے سودے کی بات چیت کی۔ میں سردار کمال خان کا ہم پلہ تو نہیں تھا، مگر میرے پاس اتنی رقم ضرور تھی کہ جلال خان کے حصے کی زمین خرید سکتا۔ یہاں بھی سردار کمال خان میرے آڑے آیا۔ اس نے مجھ سے زیادہ رقم دے کر 22 سے زمین خرید لی اور اپنے حصے کی رقم لے کر ملک سے باہر چلا گیا۔ عیاش فطرت جلال خان ملک نگر نگر گھومتا رہا۔ مال و دولت جتنا بھی زیادہ ہو، اگر اسے بے دریغ لٹایا بھی جائے تو آخر کار ختم ہو جاتا ہے۔ جلال خان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ عیاشی کی بدولت وہ کلاش ہو گیا۔ نوبت یہاں تک آ گئی کہ اس کی جیب میں پھوٹی کوڑی بھی نہ تھی۔ ان دنوں وہ افریقہ میں تھا۔ ایک روز جب وہ فاقے سے تھا اور ایک سڑک پر کھڑا بھیک مانگنے پر سنجیدگی سے غور کر رہا تھا کہ ایک کار اس کے قریب آ کر رکی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر موجود ایک سیاہ روش شخص نے فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ سحر زدہ سا کار میں بیٹھا تو سیاہ روش شخص نے کار آگے بڑھا دی۔ کچھ دیر بعد کار ایک علی شان کوٹھی کے سامنے رکی۔ وہ سیاہ روش شخص اسے ڈرائنگ روم میں بٹھا کر کچھ دیر میں آنے کا کہہ کر باہر نکل گیا۔ اسی اثنا میں ایک ملازم ٹرالی پر کھانا لیے آیا اور مزیدار کھانا دیکھ کر وہ خود پر قابو نہ رکھ سکا اور ندیدوں کی طرح کھانے پر ٹوٹ پڑا۔ وہ کھا کر فارغ ہوا ہی تھا کہ سیاہ روش شخص دوبارہ اس کے سامنے آ پہنچا۔ جلال خان، کیا تم آئندہ کی زندگی بھی اسی طرح بھوکے پیاسے در بدر بھٹکتے ہوئے بسر کرنا چاہتے ہو؟ جلال خان چونک پڑا۔ تم میرا نام کیسے جانتے ہو؟ مخاطب کہکا لگا کر ہنسا۔ میں تمہارے بارے میں اتنا کچھ جانتا ہوں کہ خود تمہارے عزیز و اقراب بھی نہ جانتے ہوں گے۔ وہ جلال خان کے بچپن سے گزری ہوئی زندگی سے لے کر اب تک کے تمام واقعات سنانے لگا۔ جلال خان حیرت زدہ سا سنتا رہا، پھر بے اختیار کہنے لگا، میں اپنی زندگی عیش و عشرت میں بسر کرنا چاہتا ہوں۔ سیاہ روش شخص نے ملازم کو آواز دے کر شراب لانے کو کہا۔ چند لمحوں بعد ہی میز پر اعلیٰ درجے کی شراب موجود تھی۔ سیاہ روش شخص نے گلاس میں شراب انڈیل کر اسے پینے کو کہا۔ آتشی سیال کا پہلا پیگ پیتے ہی وہ جیسے ہواؤں میں اڑنے لگا۔ کیا میں اپنے مہربان دوست کا نام پوچھ سکتا ہوں؟ دوسرا پیگ چڑھا کر جلال خان نے بہکے بہکے لہجے میں کہا، میرے کئی نام ہیں۔ ابلیس موجود دور کے حساب سے پروفیسر تان شے یعنی شیطان۔ میں صدیوں سے زندہ ہوں۔ بس اتنا یاد رکھنا کہ میرا دوست کبھی نقصان میں نہیں رہتا۔ میں جس کا ایک بار ہاتھ تھام لوں اس کی زندگی عیش و عشرت میں بسر ہوتی ہے۔ پروفیسر تان شے نے پرزور لہجے میں کہتے ہوئے دائیں ہاتھ کو جنبش دی۔ اگلا ہی لمحہ حیرت انگیز تھا۔ لباس سے آری ایک حسین و جمیل دوشیزہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ پروفیسر تان شے کے اشارے پر جلال خان کی آغوش میں آ بیٹھی۔ شراب و شباب نے اسے ہوش و حواس سے آری کر دیا تھا۔ دوشیزہ کے آنچ دیتے دہتے جسم کے لمس سے اس کے جسم پر چونٹیاں سی رینگنے لگی۔ وہ بہکنے لگا۔ اسے نشے میں اتنا بھی خیال نہ رہا کہ پروفیسر سامنے بیٹھا دیکھ رہا ہے۔ اس نے صوفے کو ہی بیڈ بنا ڈالا اور کمرہ عجیب و غریب آوازوں سے گونجنے لگا۔ طوفان تھما تو لڑکی جس طرح نمودار ہوئی تھی اسی طرح غائب ہو گئی۔ جلال خان کی پیاس ابھی شاید بجھی نہیں تھی۔ وہ بے قرار نگاہوں سے لڑکی کو ادھر ادھر ڈھونڈنے لگا۔ پروفیسر اس کی بے قراری پر ہنس پڑا۔ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، اب تمہاری زندگی اسی طرح عیش و عشرت میں گزرے گی، بس صرف مجھے خوش کرتے رہو۔ پروفیسر نے لوہا گرم دے کر اسے اپنے سامنے ماتھا ٹیکنے کو کہا تو جلال خان نے بلا تاخیر اس کی ہدایت پر عمل کیا۔ سال بھر کے مختصر عرصے میں جلال خان کے پاس مال و دولت کی کوئی کمی نہ تھی۔ پروفیسر تان شے کے حکم پر وہ ایک وچ ڈاکٹر سے کالا جادو سیکھنے لگا۔ انہی دنوں اس نے اپنے وطن جانے کا سوچا۔ وہ اپنے بھائی کمال خان کو اپنا روب دبدبا دکھانا چاہتا تھا اور پھر پروفیسر نے بھی اجازت دیتے ہوئے کہا
کہ میں خود چاہتا ہوں تمہارا بھائی اور برادری کے لوگ دیکھیں میری تابعداری کرنے والے کے دن کیسے پھرتے ہیں۔ وہ مراد نگر آیا، لال حویلی میں رہنے لگا۔ وہ مجھ سے بھی ملاقات میں اپنی سرگشت سناتے ہوئے اس نے مجھے بھی آقا شیطان کی تابعداری کا مشورہ دیا۔ میں اس کی موجودہ زندگی سے متاثر ہو چکا تھا مگر حیرت کا شکار تھا، اس لیے سوچنے کی مہلت مانگی۔ انہی دنوں مراد نگر سے لڑکیاں اغوا ہونے لگی جنہیں بے آبرو کر کے قتل کر دیا جاتا۔ ایک روز جلال خان رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ اسے خود اس کے بھائی سردار کمال خان نے موت کی سزا سنا دی۔ اسے رات جس کوٹری میں قید کیا گیا وہاں میں اپنے کرندوں کے ساتھ جا پہنچا۔ پہرے داروں کو قتل کرنے کے بعد میں نے جلال خان کو مراد نگر سے بھاگنے کو کہا اور خود اپنی حویلی جا پہنچا۔ فرار ہوتے وقت بدقسمتی سے جلال خان مراد نگر کے باسیوں کی نظر میں آ گیا جنہوں نے اسے بڑی بے رحمی سے قتل کر دیا۔ اس واقعے کو 5 سال کا طویل عرصہ گزر گیا۔ پھر ایک روز سردار کمال خان کا بڑا بیٹا پر اسرار طور پر اپنے کمرے سے غائب ہو گیا۔ خود کمال خان کے بیڈ روم کی دیوار پر خون آلودہ تحریر میں لکھی جلال خان کی دھمکی اور پھر دوسرے روز جنگل سے ملنے والی سردار کمال خان کے بیٹے کی لاش نے مراد نگر میں خوف و ہرس پھیلا دیا۔ سردار کمال خان اور اس کی بیوی بھی جلال خان کے انتقام کا شکار ہو کے دوسرا بیٹا لال حویلی کی طرف جانے کی پداش میں جلال خان کے ہاتھوں مارا گیا۔ پھر رفتہ رفتہ مراد نگر کے باسی بھی جلال خان کی روح کے انتقام کا شکار ہونے لگے۔ انہی دنوں مراد نگر میں ایک بزرگ عالم دین عارف شاہ کا گزر ہوا جنہوں نے جلال خان کی روح کو اپنے نورانی علم سے زیر کیا۔ جلال خان نے وعدہ کیا کہ اب وہ مراد نگر کے باسیوں کو کسی بھی قسم کا نقصان نہیں پہنچائے گا۔ پھر اختیاتاً عارف شاہ نے مراد نگر کے گرد حصار قائم کر دیا۔ جلال خان کی روح نے عارف شاہ سے جھوٹا وعدہ کیا تھا مگر اس کے قائم کردہ حصار کی وجہ سے وہ مراد نگر میں داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ گویا جلال خان کی روح جنگل میں قید ہو چکی تھی۔ ایک روز میں جنگل سے اپنی زمین پر چہل قدمی کرتے کرتے جنگل میں داخل ہو گیا۔ اچانک ہی میرے سامنے ایک ہیبلا نمودار ہوا جس نے جلال خان کا روپ حال لیا۔ تم تو مر چکے تھے نا۔ ایک مرے ہوئے شخص کو اپنے سامنے دوبارہ زندہ دیکھ کر میں ڈر اور خوف سے کپ کپانے لگا۔ میں جلال خان کی روح ہوں اور تم ڈرو مت، میں تمہیں کسی بھی قسم کا نقصان نہیں پہنچاؤں گا کیونکہ تم زندگی میں میرے کام آتے رہے ہو۔ اس نے دوستانہ لہجے میں جواب دیا۔ اس کے لہجے کی نرمی کا خاطر خواہ اثر ہوا اور میرے خوف میں قدرے کمی آئی۔ دارا اکبر، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ میں بھلا تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ میں نے حیرت زدہ لہجے میں پوچھا۔ روحیں تو لامحدود قوت کی حامل ہوتی ہیں اور پھر تمہارے ساتھ تو شیطانی قوتیں ہیں۔ تم ٹھیک کہتے ہو دارا اکبر، مگر میں عارف شاہ کے قائم کردہ حصار کی وجہ سے اس جنگل سے باہر نہیں جا سکتا۔ جلال خان نے مجھے اپنی حویلی سے لال حویلی تک سرنگ بنانے کو کہا تو میں پریشان ہو گیا، مگر اس میں تو کافی رقم کی ضرورت ہوگی۔ اتنی رقم تو میرے پاس نہیں ہے، رقم کی تم فکر نہ کرو۔ جلال خان نے مجھے تسلی دی۔ دوسرے روز جب میں سو کر اٹھا تو میرے بیڈ روم میں 2 بڑے بیگ پڑے تھے جو 5000 کے نوٹوں پر مشتمل گڈیوں سے بھرے ہوئے تھے۔ میں نے شہر سے ماہر تعمیر بلوائے اور خفیہ طریقے سے سرنگ کی تعمیر شروع کروا دی۔ اپنی حویلی کے نیچے آراستہ کمرہ میں نے اپنی مرضی سے بنوایا۔ سرنگ کی تعمیر کے بعد جلال خان کی ہدایت پر میں نے ان تمام افراد کو قتل کروا دیا جنہوں نے سرنگ کی تعمیر میں حصہ لیا تھا۔ کچھ روز بعد جب میں اپنی حویلی سے بننے والی سرنگ کے ذریعے لال حویلی کے تہہ خانے میں پہنچا تو حال میں آقا شیطان کا بت دیکھ کر حیران رہ گیا۔ یہ بت یہاں کیسے آیا؟ میرے آقا کے لیے کوئی مشکل کام نہیں، اس نے پرزور لہجے میں جواب دیا۔ اس کا بتایا ہوا اگلا کام بہت خطرناک تھا۔ وہ عارف شاہ کا کانٹا راستے سے ہٹانا چاہتا تھا تاکہ وہ آئندہ اس کے راستے میں رکاوٹ نہ بنے۔ میں ہچکچا رہا تھا مگر اس کی حوصلہ افزائی اور پرآسائش زندگی کے لالچ نے مجھے ہمت دی۔ جلال خان کی ہدایت پر میں اپنے وفادار کرندے کے ساتھ دارالحکومت چلا گیا۔
اس روز عارف شاہ جیسے ہی ظہر کی نماز پڑھ کر مسجد سے نکلا اور سڑک پار کرنے لگا، ایک تیز رفتار پجارو اسے کچلتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ یہ پجارو میرا وفادار کرندہ چلا رہا تھا، جبکہ میں اس کے برابر بیٹھا ہوا تھا۔ عارف شاہ اس حادثے میں موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا تھا۔ جائے حادثہ سے دور جانے کے بعد میں نے ڈرائیور سے گاڑی روکنے کو کہا۔ رانا صاحب گاڑی کے بریک فیل ہو چکے ہیں، اس نے رو دینے والے لہجے میں جواب دیا۔ یہ بات سن کر میرے استان خطا ہو گئے۔ اگلا موڑ مڑتے ہی پجارو سامنے سے آنے والی کوسٹر سے جا ٹکرائی۔ اس حادثے میں ڈرائیور موقع پر ہی ہلاک ہو گیا، جبکہ میں شدید زخمی تھا۔ مجھے ہسپتال میں 24 گھنٹے بعد ہوش آیا تھا۔ ہوش میں آتے مجھے معلوم ہوا کہ اس حادثے کے نتیجے میں نہ صرف اندھا ہو چکا ہوں بلکہ میرا نچلا دڑ ہی مفلوج ہو چکا ہے۔ پولیس نے بریک فیل ہونے کے باعث پجارو کے عارف شاہ کو کچلنے اور کوسٹر سے ٹکرانے کو حادثہ قرار دیا۔ میں ہسپتال سے مراد نگر آ چکا تھا۔ ایک روز میں اپنی خواب گاہ میں موجود دل ہی دل میں خود کو کوس رہا تھا کہ نہ میں جلال خان کی روح کی باتوں میں آتا اور نہ یوں مسوروں کی طرح بے بسی سے زندگی گزارتا۔ اچانک خواب گاہ میں ایک آواز گونجی، دوستوں سے یوں بدگمان ہونا اچھی بات نہیں۔ کون ہو تم؟ میں نے پوچھا۔ پروفیسر تانشاہ، انسان کا سب سے بڑا ہمدرد، اور خیر رہی تمہاری یہ معذوری اور اندھاپن تو یہ میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ اگلا ہی لمحہ حیرت انگیز تھا۔ نہ صرف میری آنکھوں کی بینائی بحال ہو چکی تھی بلکہ میرا مفلوج نچلا دڑ بھی صحیح ہو چکا تھا۔ میں حقیقی معنوں میں خوشی سے ناچنے لگا۔ پروفیسر تانشاہ نے اگلی ہدایت دی کہ تم کسی کو اس اصلیت کا علم نہیں ہونے دو گے کہ تم معذور نہیں۔ لوگوں کے سامنے تم خود کو پہلے ہی کی طرح معذور ظاہر کرو گے۔ یاد رکھو، اگر تم میرے کہنے پر چلتے رہے تو دنیا کے کامیاب ترین انسان کہلاؤ گے۔ میں نے اس کی ہدایت پر پورا عمل کیا۔ میں زیادہ تر وقت اپنے کمرے میں گزارنے لگا۔ یہ اور بات تھی کہ میں سرنگ کے راستے لال حویلی میں چلا جاتا۔ حویلی کے ملازمین کو میری ہدایت تھی کہ جب تک میں خود اپنے کمرے میں کسی کو نہ بلاؤں کوئی میرے کمرے کا رخ نہیں کرے گا۔ ادھر عارف شاہ کی موت کے بعد بھی مراد نگر کے اطراف اس کا قائم کردہ حصار قائم تھا۔ اگلی ملاقات میں جلال خان نے مجھے انسان کو بونا بنانے کا جادو سکھایا۔ یوں میں اس کی ہدایت پر ہر اماوس کی رات مراد نگر کی کسی نہ کسی لڑکی کو بونا بنا کر لال حویلی لے جاتا، جسے جلال خان لال حویلی کے تہہ خانے میں آقا شیطان کے قدموں میں قربان کر دیتا تھا۔ اس مرحلے میں میں جلال خان کا ساتھ دیتا تھا کہ میں بھی اس کے رنگ میں رنگ چکا تھا۔ خود میرا دل مراد نگر کی کسی لڑکی پر آتا تو اسے بھی میں جادو سے بونا بنا کر اپنے کمرہ خاص میں لے جا کر جادو سے اصل قد میں لانے کے بعد حوث کا نشانہ بناتا، اور جب دل بھر جاتا تو جلال خان کی طرح بت کے قدموں میں قربان کر دیتا۔ تم اس لڑکی سمینا کے اغوا کے بعد اس کی تلاش میں لال حویلی میں داخل ہوگے۔ تمہیں میں نے ہی جادو سے بونا بنایا تھا۔ اس جادو کا توڑ صرف جلال خان یا میں ہی جانتے تھے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ہمارے علاوہ اس جادو کا توڑ کس نے کیا؟ میں نے اسے ناگوار نگاہوں سے دیکھا۔ دارا اکبر، تم بیوقوف انسان ہو۔ شیطان ازل سے ہی انسان کا دشمن ہے، جو انسان کو مکروہ فریب کے جال میں پھنسا کر صراط مستقیم سے بھٹکا کر بے یارو مددگار چھوڑ دیتا ہے۔ دارا اکبر نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا، تمہاری سوچ غلط ہے۔ جلال خان اور آقا شیطان کی دوستی سے اب میرے پاس مال و دولت کی کوئی کمی نہیں۔ اماوس کی رات کے علاوہ میرا دل جس لڑکی پر چاہتا ہے اسے بونا بنا کر اپنے کمرہ عشرت میں لے جاتا ہوں اور اپنے دل کی حسرتیں خوب پوری کرتا ہوں۔ یہ لڑکی، اس نے سیما کی طرف انگلی سے اشارہ کیا، یہ جلال خان کے دشمن کی بیٹی ہے۔ اسے بھی میں اسی غرض سے لایا تھا۔ اب تمہیں آقا شیطان کے قدموں میں قربان کرنے کے بعد اسے دوبارہ اپنی خوابگاہ میں لے جا کر اپنے دل کی حسرتیں پوری کروں گا۔ اس نے مکروہ انداز میں ہنستے ہوئے کہا اور میرے سر کے بال دائیں مٹھی میں جکڑ کر خنجر میری شاہ رگ پر رکھ دیا۔ مجھے اپنی موت کا یقین ہو چلا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کر کے کلمہ پڑھ لیا تھا۔
अचानक गोली चलने की आवाज सुनाई थी। इसके साथ ही दारा अकबर का भारी बार कम वजूद कटे हुए जानवर की मांद एक तरफ गिरा। सैमा के साथ साथ मेरी नजरें भी अपने मौसम को देखने के लिए उठी और हैरत से फैल गई। ये दानिश था जो 3 नौजवान के साथ खड़ा मेरी तरफ मुस्कुराती निगाहों से देख रहा था। इनके सोल्जर कटिंग बाल और बॉडी जाहिर कर रही थी कि इनका ताल्लुक किसी कानून नाफिज करने वाले अदारे से है। दानिश के हाथ में मौजूद पिस्टल की नाल से अभी भी हल्का हल्का धुआं निकल रहा था। दानिश ने मुझे आजाद करवाने के बाद सैमा को भी बंदिशों से रिहाई दिलवाई। मैंने एक निगाह दारा अकबर की कान पट्टी में गोली से बनने वाले सुराख को देखा, फिर दानिश की तरफ मुतवज्जा हुआ। तुम यहाँ कैसे पहुँचे? बड़ी लंबी कहानी है, मुख्तसर अल्फाज में बताता हूँ। ट्रेनिंग खत्म होते घर पहुँचने के बाद मैं तुमसे मिलने तुम्हारे घर गया तो वहाँ मालूम हुआ कि तुम पर किसी लड़की के कत्ल और रेप का इल्जाम है और तुम मफरूर हो। तुम्हारे घर वालों की तरह मुझे भी यकीन नहीं था कि तुम ऐसा कर सकते हो। वहीं तुम्हारे मोहल्लेदार तनवीर से मुलाकात हुई, जिससे तुम शहर से फरार होते वक्त अपने मोहल्ले में मिले थे और अपनी कहानी सुनाई थी। उसी रोज तमाम टीवी चैनल पर मुरादनगर नामी पहाड़ी इलाके में तुम्हारी गिरफ्तारी की खबर नशर की गई। इस खबर को मीडिया ने खुसूसी कवरेज इसलिए दी कि तुम बौने बन चुके थे। मैंने भी हैरत से ये खबर सुनी। फिर मेरे कहने पर तुम्हारे बाबा ने हमारे अदारे के अफसर आला को दरख्वास्त दी कि मुझे पुलिस तफ्तीश पर इत्मीनान नहीं, लिहाजा केस हमारे अदारे के सुपुर्द किया जाए। फिर मैंने भी अफसर आला से अपनी दोस्ती के बारे में बताते हुए इसरार किया तो वो भी मान गए। मैंने सबसे पहले मकतूला तहरीम की पोस्टमार्टम रिपोर्ट हासिल की। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लिखा था कि मकतूला तहरीम 2 माह की हामला थी और वो मकान जिसमें तहरीम का कत्ल हुआ जाहद खान की मलकियत था। खुशकिस्मती से जाहद खान, सरफराज और विकी उसी रात दारुल हुकूमत पहुंचे, जिन्हें हमारे अदारे के जवानों ने गिरफ्तार कर लिया। जाहद खान और सरफराज पर सख्ती की तो मालूम हुआ तहरीम का कत्ल विकी ने उससे जान छुड़ाने और तुम्हें फंसाने की गरज से किया था। खुद विकी ने भी अकरारे जुर्म करते हुए तुम्हारे बारे में बताया कि तुम अब बौने बन चुके हो और मुरादनगर के थाने में मौजूद हो। दौरान तफ्तीश मालूम हुआ कि विकी, सरफराज और जाहद खान का ताल्लुक मनशियात स्मगल करने वाले गिरोह से है। आज जब मैं अपने अदारे के जवानों के साथ मुरादनगर पुलिस स्टेशन पहुंचा तो मालूम हुआ रात के आखिरी हिस्से के करीब तुम रात को फरार हो गए थे। हमने सोचा शायद तुम हकीम लुकमान के घर गए हो। वहां पहुंचने पर सैमा के अगवा और तुम्हारे लाल हवेली में जाने का इल्म हुआ। सच्ची बात तो ये है, मुझे रूह वाले मामले पर शुरू से ही शक था। विकी भी बाप की करतूतों से बाखबर था और फिर दारा अकबर की मंजूरी की वजह से हम समेत किसी ने भी इस पर शक नहीं किया। हकीम लुकमान ने लबादा पोश का जिक्र करते हुए इसका हुलिया बताया तो मुझे पूरा यकीन हो गया कि ये कोई शातिर मुजरम है जो बदरू का नाटक रचाते हुए खूनी खेल खेल रहा है। ज़ाहिर है ये लबादा पोश मुरादनगर का ही था, क्योंकि अगर वो कोई अजनबी होता तो निगाह में आ जाता। तब मैंने खोजी कुत्तों की मदद से लबादा पोश तक पहुंचने का सोचा। लबादा पोश हकीम लुकमान के घर आ चुका था, इसलिए इसके जिस्म की महक हकीम लुकमान के घर मौजूद थी। खोजी कुत्ते जब दारा अकबर की हवेली तक पहुंचे तो हम यही समझे कि लबादा पोश का ताल्लुक इस हवेली से है। दारा अकबर के तमाम मुलाजिमीन को हिरासत में ले लिया गया। एक मुलाजिम ने बताया कि दारा अकबर बहुत कम अपने कमरे से निकलता है और किसी को इसके कमरे में बगैर इजाजत जाने की इजाजत नहीं। तब हम एक मुलाजिम के साथ दारा अकबर के कमरे के दरवाजे पर पहुंचे। मुलाजिम ने इसको दस्तक देने के साथ साथ आवाज भी दी। जब कुछ देर तक दरवाजा ना खुला तो हमने मास्टर की से कमरे का दरवाजा खोला। दारा अकबर अपने कमरे में मौजूद न था। यह खिलाफे मामूल बात थी। कमरे में मौजूद लैपटॉप ऑन देखकर हमारा शक मजीद पुख्ता हो गया कि भला अंधा इंसान इसे कैसे इस्तेमाल कर सकता है। दरअसल पूरी सुरंग में जगह जगह खुफिया कैमरे नस्ब थे। दारा अकबर अपने कमरे से लाल हवेली और सुरंग की निगरानी करता रहता था। इसीलिए जैसे ही तुम लाल हवेली से सुरंग तक पहुंचे
اسے خبر ہو گئی۔ دارا اکبر کے کیمرے سے سرنگ کا خفیہ راستہ ڈھونڈ کر ہم نیچے ایک آراستہ کمرے میں پہنچے اور پھر سرنگ کے ذریعے محتاط انداز میں چلتے ہوئے ہالنما کمرے تک آگے۔ اندر سے آنے والی آوازیں سن کر ہم دروازے کی آڑ میں دیوار کے ساتھ لا کر کھڑے ہو گئے اور تم سے کی جانے والی دارا اکبر کی گفتگو سننے لگے۔ پھر جب دیکھا کہ تمہاری جان خطرے میں ہے تو ہمیں حرکت میں آنا پڑا۔ دارا اکبر کو شوٹ کرنا ہماری مجبوری تھی۔ مجھے خدشہ تھا کہ للکارنے یا زخمی کرنے کی صورت میں اتفاقاً تمہارے گلے پر خنجر نہ چلا دے، اس لیے میں نے اس کی کن پٹی پر گولی چلائی۔ اب خاص کم جہاں پاک۔ اس نے یوں ہاتھ نچاتے ہوئے کہا کہ مجھے ہنسی آ گئی۔ اسی اثنا میں سرنگ میں قدموں کی آواز ابھری۔ یہ دو پولیس اہلکار اور حکیم لقمان تھے۔ حکیم صاحب کو دیکھتے ہی سیما دوڑ کر ان سے لپٹ گئی۔ تم ٹھیک تو ہو نا بیٹی؟ انہوں نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ سیما اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے ایک طرف کو ہوئی تو وہ ہماری طرف متوجہ ہوئے۔ معاف کرنا بیٹا ان پولیس والوں کو، میں اصرار کر کے یہاں تک لایا تھا۔ دراصل مجھے سیما بیٹی کی فکر تھی۔ انہوں نے سادگی سے وضاحت کی تو دانش کے ساتھ ساتھ میں بھی مسکرا دیا۔ دانش دارا اکبر نے جلال خان کی بدرو اور شیطان کا بھی تو ذکر کیا تھا۔ میں نے دارا اکبر کی لاش کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو دانش ہنس پڑا۔ بیوہ کو پڑھے لکھے ہو کر اس قسم کی تو ہم پرستی کی جہلانہ بات کر رہے ہو۔ یہ بھوت پریت بدرو، میں ان باتوں کو نہیں مانتا۔ یہ دارا اکبر کی گڑی ہوئی کہانی ہے۔ ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ ہالنما کمرہ خوفناک قسم کی چیخوں پکار سے گونج اٹھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ہزاروں بدروہیں مل کر چیخ رہی ہوں۔ یہ آوازیں کیسی ہیں؟ میں نے خوفزدہ لہجے میں کہا۔ دانش سمیت حال میں موجود تمام افراد حیرت اور خوف سے ادھر ادھر دیکھ رہے تھے۔ ڈری سہمی سیما خوف کی شدت سے ایک طرف کھڑی کانپ رہی تھی۔ اچانک ہی چیخوں پکار کی آوازیں تھم گئی اور شیطان کے بت کے قریب ایک ہیبلا سا نمودار ہوا جس نے دیکھتے ہی دیکھتے ایک دراز قد شخص کا روپ دھار لیا۔ یہ جلال خان ہے۔ حکیم لقمان اسے دیکھ کر چیخے، یہ کیا بکواس ہے؟ لگتا ہے یہ کوئی دارا اکبر کا ساتھی ہوگا۔ دانش نے ناگوار لہجے میں کہا۔ وہاں موجود سب افراد میں دانش ہی واحد فرد تھا جو اس صورتحال سے خوفزدہ نہیں تھا۔ تم سب میرے دوست دارا اکبر کے قاتل ہو۔ تم میں سے ایک بھی زندہ نہیں بچے گا۔ ہالنما کمرے میں جلال خان کی آواز گونجی۔ تو پھر تم خود بھی دارا اکبر کے پاس جاؤ۔ دانش نے پسٹل کا رخ جلال خان کی طرف کرتے ہوئے گسیلے لہجے میں کہا۔ بیوقوف روحوں پر گولیاں اثر نہیں کرتی، جلال خان نے ہنستے ہوئے کہا۔ دانش غصے سے ٹریگر دباتا چلا گیا۔ گولیاں جلال خان کے جسم سے گزرتی ہوئی عقب میں موجود دیوار سے جا ٹکرائی۔ دانش بکھلا کر کبھی اپنے ہاتھوں میں موجود پسٹل اور کبھی جلال خان کو دیکھ رہا تھا۔ اٹھو دارا اکبر، اپنے ہاتھوں سے اپنی موت کا بدلہ لو۔ حال میں جلال خان کی آواز ایک بار پھر گونجی۔ پھر ہم نے جو منظر دیکھا بلا شبہ ہورر فلموں میں بہت سے لوگوں نے دیکھا ہوگا، مگر حقیقت میں شاید ہی کسی نے دیکھا ہو۔ مردہ دارا اکبر کسی زندہ لاش کی طرح قریب پڑا خنجر اٹھا کر اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اس صورتحال سے حال میں موجود تمام افراد دہشت زدہ اور خوف زدہ ہو چکے تھے۔ خود دانش کے چہرے پر پہلی بار ڈر اور خوف کے تاثرات دکھائی دے رہے تھے۔ سب ساخت و جامد کھڑے پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس زندہ لاش کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ رہے تھے۔ ہماری نگاہوں کے سامنے اس نے حکیم لقمان کے سینے میں عین دل کے مقام پر گولی پیوست کر دی تو دانش کے ساتھیوں نے اس مردے پر گولیاں چلا دی۔ گولیوں سے چھلنی ہونے کے باوجود اس نے آگے بڑھتے ہوئے ایک پولیس اہلکار کو دبوچ کر خنجر اس کی شاہ رگ پر پھیر دیا۔ ہم دور جدید میں سانس لینے والے ان بہت سے لوگوں میں سے تھے جو بھوت پریت پر یقین نہیں رکھتے۔ اب اپنی نگاہوں کے سامنے ان واقعات کو دیکھ کر ہماری روشن خیالی دری کی دری رہ گئی تھی۔ سب ہی جان بچانے کے لیے ہالنما کمرے سے سرنگ میں بھاگے۔ میں نے بے ہوش سیما کے نرم و نازک جسم کو اپنے کندھے پر اٹھایا اور دانش کے عقب میں سرنگ کی طرف بھاگا۔
भागते भागते अकब में एक दूसरे पुलिस एहलकार की चीख सुनाई थी। मुड़कर देखा तो दारा अकबर का मुर्दा एक दूसरे पुलिस एहलकार को टांगों से पकड़कर उठाकर दीवार पर पटक रहा था। ये नाकाबिल यकीन मंजर था, मगर इस हालनुमा कमरे में हमने बहुत से ऐसे मनासर देख चुके थे, इसलिए इस पुलिस एहलकार को नजरअंदाज करते हुए सुरंग में भागते भागते उस कमरे तक जा पहुंचे जहां हवेली में पहुंचने का खुफिया रास्ता था। जल्दी से यहाँ से निकलने का खुफिया रास्ता तलाश करो, दानिश ने चीख कर कहा और खुद भी अपने साथियों के साथ दौड़ पड़ा। हमारा खौफ बढ़ता जा रहा था। लगता है ये जलाल खान की शैतानी बहादुरी का कमाल है, दानिश ने परेशान लहजे में कहा। इधर सैमा भी कसमसाती हुई होश में आ चुकी थी। बाबा कहाँ हैं? इसने होश में आते ही हकीम साहब के बारे में पूछा। सैमा हौसला रखो, यहाँ कुछ ऐसे नाकाबिल यकीन वाक़यात पेश आ चुके हैं जो इंसानी अकल की समझ से बाहर है। खुदारा अगर आप दोबारा कुछ ऐसा देखो तो डर कर बेहोश ना होना। मैंने इसे कंधे से उतारते हुए कहा। वो शायद फिर हकीम लुकमान के बारे में पूछना चाहती थी। भाई की कर दे हो पे अगे इन्नी देर होन डई है भैया, भाई मेरा पुत्र मैंने इसे कंधे से उतारते हुए कहा। वो शायद फिर हकीम लुकमान के बारे में पूछना चाहती थी कि गोलियों से छलनी दारा अकबर की लाश कमरे में दाखिल हो गई। इसे इस हाल में जिंदा देखकर वो डर के मारे चीख कर मुझसे लिपट गई। जिंदा लाश ने दानिश को दबोचना चाहा तो इसने चौबक दस्ती से मार्शल आर्ट का दाव आजमाकर इसे सर से उठाकर एक तरफ पटक दिया और दोबारा सुरंग में भागते हुए चीखा, भागो यहाँ से। हम सब गिरते पड़ते भागते दोबारा हालनुमा कमरे में जा पहुंचे जहाँ जलाल खान खड़ा हमें कहरलुदा निगाहों से देख रहा था। तुम लोग मौत से बचकर नहीं भाग सकते। तय खाने से बाहर जाने के तमाम रास्ते मैं अपनी जादू कुव्वत से बंद कर चुका हूँ। हाल में जलाल खान की आवाज गूंजी। सैमा हकीम लुकमान की लाश देखकर चीखते हुए रोने लगी। वो जिंदा लाश भी दोबारा हाल के दरवाजे पर पहुंच गई थी। इसकी खौफनाक गुराहटें और जलाल खान की रूह हमें खौफ व दहशत में मुब्तला कर चुकी थी। खुद दानिश भी इस सूरत हाल से खौफजदा हो चुका था। जिंदा लाश गुराती हुई हमारी तरफ बढ़ रही थी और कोई राह फरार भी ना था। अब खुदा की कुदरत ही हमें बचा सकती थी। मैंने दिल ही दिल में अल्लाह को पुकारा। मुझे यकीन था मेरी ही तरह दानिश और उसके साथियों ने भी खुद को बेबस पाकर जरूर अपने अल्लाह को पुकारा होगा कि मुश्किल वक्त में अल्लाह जरूर याद आता है। ऐसी मुश्किल घड़ी में सैमा ने हमारे लिए मजीद मुश्किल खड़ी कर दी। वो डर और खौफ के मारे मुझसे हाथ छुड़ाकर चीखती हुई सुरंग की तरफ भागी ही थी कि रास्ते में खड़े दारा अकबर ने इसे दबोच लिया। हमें इसकी मौत का यकीन हो चला था कि उसी पल हालनुमा कमरे में हक अल्लाह का नाहरा मस्ताना गूंजा। नाहरा मस्ताना बुलंद करने वाली शख्सियत नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग थे जिनसे मैं मुराद नगर में 3 बार पहले भी मिल चुका था। इन्होंने नमूदार होते ही शहादत की उंगली से शैतान के बुत की तरफ इशारा किया। शैतान का बुत मुंह के बल जमीन बोस हुआ और गिरते ही कई टुकड़ों में बट गया। बुत के गिरते ही दारा अकबर की लाश भी बेहिस्सा हरकत होकर जमीन बोस हो चुकी थी। खौफजदा सैमा चीखती हुई दोबारा हमारे पास आकर खड़ी हो गई। बाबा जी आप। मैं इन्हें अकीदत से देखते हुए बोला। जलाल खान भी हैरत अंगेज निगाहों से इन्हें देख रहा था। आरफ शाह तुम? हाँ मैं। इन्होंने जलाल खान को गजबनाक निगाहों से घूरते हुए पुरजलाल लहजे में कहा, तुम्हें बहुत नाज था ना शैतान मरदूद पर। देख लो इसका टुकड़ों में बटा जमीन बोस बुत। जलाल खान ने पुरगुरूर लहजे में कहा, वो वक़्त भूल जाओ जब तुमने मुझे अपनी नूरानी कुव्वतों से ज़ेर किया था। अब मैं आका शैतान का ताकतवर तरीन चेला हूँ। तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तुम्हें अपनी राह से हटाने की गरज से मैंने दारा अकबर को इस्तेमाल किया था। मेरे ही कहने पर आका शैतान ने विकी को तुम्हारी बेटी आशा की तरफ मुतवज्जा करते हुए वर्गलाया। वो आशा को अगवा करके अपने फ्लैट ले गया।
जहां आशा इसके हाथों मारी गई और मेरे जज्बा इंतकाम को तस्कीन मिली। बाबा जी ने पुरस्कून लहजे में जवाब दिया, मैं जानता हूँ मगर तुम नहीं जानते। ऊपर वाले की लाठी बेआवाज है, जब हरकत में आती है तो बड़े से बड़ा जालिम नहीं बच सकता। वो बोलते हुए हमारे सामने आकर ढहाल की तरह खड़े हो चुके थे। पहले तुम इन्हें तो बचाओ, फिर की फिर देखेंगे। जलाल खान ने कहका लगाते हुए दोनों हाथ झटके। आग का बड़ा सा गोला इसके हाथों से निकलकर इस तेजी से हमारी तरफ बढ़ा कि हमने डरकर सुरंग में भागना चाहा। अपनी जगह से हिलना मत, बाबा जी ने हमें ताकीद करते हुए कुछ पढ़कर फूंका। आग का गोला हमारे करीब पहुंचते ही इस तरह बुझ गया जैसे इस पर किसी ने पानी डाल दिया हो। अपने मोहलक तरीन वार को नाकाम होता देखकर जलाल खान की रूह ने अपने पांव पटकते हुए हमारी तरफ हाथ झटके कई फुट लंबे दर्जनों जहरीले सांप फुनकारते हुए हमारी तरफ बढ़े। सैमा तो खौफ से चीख पड़ी। करीब था कि वो डरकर अपनी जगह से भागने लगी कि बाबा जी की आवाज गूंजी, खबरदार अपनी अपनी जगह खड़े रहो। सांप हमारे करीब भी पहुंचने ना पाए थे कि बाबा जी ने दोनों हाथ झटके एक नेवला नमूदार हुआ और सांपों पर झपट कर लम्हों में इन्हें अधेड़ कर रख दिया। इसके साथ ही सांप और नेवला गायब हो गए। दानिश और इसके साथी मैं और सैमा दम्बा खुद कुव्वतों की ये हैरत अंगेज जंग देख रहे थे। जलाल खान की रूह ने बाबा जी की रूह को ज़ेर करने के लिए अपनी तमाम तर कोशिशें सर्फ कर दी। जादू के कई मोहलक तरीन वार किए मगर बाबा जी ने इसके हर वार को नाकाम बना डाला। बाबा जी ने जलाल खान की तरफ देखकर कहा कि अब मेरी बारी है। शैतान को अपनी मदद के लिए बुलाना चाहता है तो एक बार फिर बुला सकता है, मगर इतना याद रख, शैतान इंसान का असली दुश्मन है। इसकी दोस्ती मकड़ी के जाले की मांद है जिसमें फंसने के बाद इंसान बाहर नहीं निकल पाता। शैतान इंसान को हिरस व हवस के जज्बात से मगलूब करके गुमराह बना डालता है और जब देखता है कि वो अपने मकसद में कामयाब हो चुका है तो बेअतनाई से मुंह फेर लेता है। तुम भी शैतान के कहने में आकर गुमराह बन गए। इसका अंजाम ये हुआ कि तुम अपनी जान से बिके। तुम्हारे मरने के बाद शैतान ने तुम्हारी रूह को भी अपने मुफाद की खातिर इस्तेमाल किया। शैतान गुमराह इंसान के जिस्म और रूह दोनों पर काबिज हो जाता है, मगर नूरानी ताकतों के सामने तागूती ताकतें भी बेबस हो जाती हैं। दारा अकबर भी शैतान की बातों में आकर गुमराह हुआ और गुमराही की हालत में मरा। दारा अकबर के मरने के बाद भी शैतान ने इसके जिस्म पर काबिज होकर उन लोगों को मारना चाहा, मगर इसे मेरे मुकाबले में कमजोर होना पड़ा। जलाल खान ने खुद को बाबा जी के मुकाबले में बेबस पाकर फरार अख्तियार करनी चाहिए, मगर इसके चारों तरफ नदीदा बंदिशें मौजूद थी। मुझे बचाओ आका शैतान, वो मदद के लिए चीख रहा था। उसी पल एक स्यारू शख्स नमूदार हुआ। वो इस कदर करिया सूरत था कि इसे देखते नफरत का एहसास होता था। जलाल खान चिल्लाया, मुझे बचाओ आका शैतान। तभी बाबा जी ने गज़बनाक लहजे में कहा, इसे बता शैतान मरदूद, तेरी असलियत क्या है? शैतान की मनहूस आवाज हाल में गूंजी, आरफ शाह ये सच है, मैं इंसान को बहकाकर गुमराही के गड्ढे में इस हद तक धकेल देता हूँ कि ना वो दीन का रहता है और ना दुनिया का। जब मैं देखता हूँ कि इसके लिए वापसी की कोई राह नहीं तो मैं अपना मकसद पूरा होता देखकर नए शिकार की तलाश में निकल खड़ा होता हूँ। जलाल खान के साथ भी यही हुआ। जलाल खान गुमराही की हालत में मरा और मरने के बाद तौबा का दरवाजा बंद हो जाता है। फिर जलाल की रूह के जरिए मैंने दारा अकबर को गुमराह किया, वो भी गुमराह होकर मर गया। अब दोज़ख इसका मुकद्दर है, यही मेरा मकसद है। इतना कहते ही शैतान वहां से गायब हो गया। शैतान की बातें सुनकर जलाल खान की आह बका से हाल गूंज उठा। बाबा जी ने जलाल खान की तरफ दाया हाथ झटका तो एक शोला सा जलाल खान की तरफ बढ़ा। शोला जैसे ही जलाल खान से टकराया तो इसका वजूद सुकड़ने लगा और सुकड़ते सुकड़ते अचानक गायब हो गया। बाबा जी अब हमारी तरफ मुतवज्जा हुए। गुस्सा, हसद और गुरूर तकब्बुर शैतान के हथियार हैं। इनसे बचना और कोशिश करते रहना कि मुश्किल वक्त में दूसरों के काम आओ।
اتنا کہتے بابا جی اچانک غائب ہو گئے۔ حکیم صاحب کی موت کے بعد سیما کا مراد نگر میں کوئی رشتہ دار باقی نہ رہا تھا۔ وہ دانش اور میرے ساتھ ہی دارالحکومت آ گئی، جہاں دھوم دھام سے ہماری شادی ہوئی۔ اور ہاں، وقاص عرف وکی کے بارے میں تو بتانا ہی بھول گیا، اسے عدالت نے موت کی سزا سنائی تھی، جبکہ سرفراز اور زاہد خان کو عمر قید۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔